अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू कर्ज़ एग्रीमेंट पर जारी थी। हमने आपकी खिदमत में कर्ज़ एग्रीमेंट की तारीफ़ बयान की और कर्ज़ एग्रीमेंट के अरकान बयान किए। आज हम आपकी खिदमत में कर्ज़ एग्रीमेंट की खसूसियात बयान करेंगे और कर्ज़ एग्रीमेंट से मुतल्लिक अहकाम बयान करेंगे। सबसे पहले कर्ज़ एग्रीमेंट की तारीफ़ का तकरार करते हैं। हमने अर्ज़ किया कि कर्ज़ एग्रीमेंट एक ऐसा मुआहिदा है जिसके तहत इंसान अपना माल किसी दूसरे की मिल्कियत करार देता है ताकि वो इंसान जिसने इस कर्ज़ को वसूल किया है वो मुकर्ररा तारीख़ पर इस माल के मिस्ल या इसकी कीमत कर्ज़ देने वाले को अदा करे। इस तारीफ़ के पेश नज़र और इस्लामी मतून में दर्ज रिवायात को मद्देनज़र रखते हुए हम ये कह सकते हैं कि कर्ज़ एग्रीमेंट अक़्द लाजिम है, अक़्द तमलीकी है, अक़्द मुआविज़ी है और राह खुदा में ईसार और कुर्बानी का एग्रीमेंट है। जब हम कहते हैं कि अक़्द लाजिम है तो हमारी मुराद यहाँ पर यह होती है कि कर्ज़ एग्रीमेंट को जो दो तरफों के दरमियान साइन पा रहा है, दोनों तरफेन की बाहमी रजामंदी के बगैर इसे ख़त्म नहीं किया जा सकता। जब हम कहते हैं कि कर्ज़ एग्रीमेंट अक़्द तमलीकी है तो इससे हमारी मुराद यह है कि वो माल जो पहले कर्ज़ देने वाले की मिल्कियत में था उसकी मिल्कियत से खारिज हो जाता है और कर्ज़ वसूल करने वाले की मिल्कियत में दाखिल हो जाता है। यानी कर्ज़ देने वाला उस माल को अपनी मिल्कियत से खारिज करता है और कर्ज़ वसूल करने वाले की मिल्कियत करार देता है ताकि वो उसको इस्तेमाल कर सके। फिर हम आपकी खिदमत में जो कह रहे हैं कि कर्ज़ मुआविज़ी है तो इससे मुराद यही है कि कर्ज़ वसूल करने वाला ये अहद करता है कि वो इस माल के मिस्ल या उसकी कीमत कर्ज़ देने वाले को अदा करेगा। फिर हमने आपकी खिदमत में बयान किया कि कर्ज़ जो है वो राह खुदा में एक किस्म का ईसार और कुर्बानी का एग्रीमेंट है। यानी हम ये कहना चाह रहे हैं कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में कर्ज़ देना मुस्तहब है और कुरान और सुन्नत की रोशनी में कर्ज़ देने की तरगीब दिलाई गई है और कर्ज़ देने वाला अज्र व सवाब का मुस्तहिक है। सूरह निसा की आयत नंबर 114 का सहारा लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरशाद हो रहा है, ला खैरा फी कसीर मिन नजवाहुम इल्ला मन अमरा बिसदक़तिन औ मारूफिन औ इस्लाहिन बैनन नास वमन यफ़अल ज़ालिका इब्तिग़ाअ मरज़ातिल्लाह फसौफ़ नुअतीह अजरन अज़ीमा। यानी खुदावंद मुताल इरशाद फरमा रहा है, इन लोगों की अक्सर राज की बातों में कोई खैर नहीं पाया जाता मगर वो शख्स जो किसी सदक़े कार खैर या लोगों के दरमियान इस्लाह का हुक्म दे और जो भी ये सारे काम रज़ाए खुदाए की खातिर अंजाम देता है, खुदावंद मुताल के नज़दीक वो अजर अजीम का मुस्तहिक होता है। यहाँ आये करीमा में जो मारूफ का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, रिवायात में मारूफ से मुराद कर्ज़े हसना ली गई है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत आपकी खिदमत में नकल करता हूं जिसे सवाबुल आमाल व इक़ाबुहा के अंदर दर्ज किया गया है, सफ़ा नंबर 414 के अंदर। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, मन अक़रज़ अख़ाहुल मुमिन, यानी जो भी कोई शख्स अपने मोमिन भाई को कर्ज अदा करता है, बिकुल्ल दिरहमिन अक़रज़हु वज़न जबल उहदिन व जबल रिज़वान व तूर सीना हसनात, यानी जो कोई भी शख्स अपने मोमिन भाई को कर्ज देता है तो उसे हर दिरहम के बदले में कोहे उहद के वजन के बराबर, कोहे रिजवान के वजन के बराबर और कोहे तूरे सीना के वजन के बराबर हसनात उसके नामाए अमाल में नेकियां डाल दी जाएंगी। और जब वो कर्ज दे देता है और कर्ज वसूल करने वाला जब उसने कर्ज को वापस करना है और उसके पास वापसी के लिए तवान नहीं है, उसके पास गुंजाइश नहीं है कि वो कर्ज को वापस कर सके, तो ये कर्ज देने वाला उसके साथ मुदारा करता है, उसको मोहलत देता है। तो रसूल खुदा क्या फरमाते हैं, फ़इन रफ़क़ फ़ी तलबिही, जब वो अपने तलब का वक्त उसका आ जाता है तो वो उसकी अदम तवान की वो रियायत करते हुए उसको मोहलत देता है। तो यहाँ पर यअबरु बिही अला सिरात कल बुराक़िल ख़ातिफ़, तो वो पुल सिरात से ऐसे तेज चमकती हुई बिजली की तरह से गुजर जाएगा। कर्ज देना खुद सदका करने से और इन्फाक करने से अफजल है। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस सिलसिले में इरशाद फरमाते हैं कि अला बाबिल जन्नत मकतूबुन,
جنت کے دروازے پر یہ لوح تحریر ہے کہ القرض بثمانیۃ عشر والصدقۃ بعشرۃ، کہ قرض دینا خود 18 گنا اس کا جو ہے وہ ثواب ہے، جبکہ صدقہ دینے کا 10 گنا ثواب ہے۔ کیوں ایسے ہے؟ وذالک، اس کی وجہ بھی حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ لا یکون الا لمحتاج، کہ قرض صرف محتاج آدمی کے ہاتھوں تک پہنچتا ہے، جبکہ صدقہ ربما وقعت فی ید غیر محتاج، صدقہ جو ہے وہ بسا اوقات غیر محتاج انسان تک پہنچ جاتا ہے۔ یہاں ایک مطلب جس کی طرف اشارہ کرنا نہایت ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ قرض دینے والا اپنے لیے کسی قسم کی انتفاعی شرط کو نہیں قرض کے ایگریمنٹ کے اندر درج کر سکتا، یعنی قرض دینے والا فقہی قانون کے مطابق اور فقہی شرائط کے مطابق وہ کسی قسم کی بھی ایسی شرط کو قرض ایگریمنٹ کے اندر داخل نہیں کر سکتا جو اس کے پروفٹ کا باعث بنے، جس سے اس کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچے۔ لہٰذا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نورانی ارشاد فقہی کتابوں میں باقاعدہ قانون کی حیثیت سے تدوین کیا جاتا ہے اور باقاعدہ قانون کی حیثیت سے لکھا جاتا ہے، اور وہ ارشاد یہ ہے کہ کل قرض جرى نفعا فهو ربا، کہ ہر وہ قرض کہ جو کسی نفع کا باعث بنے وہ ربا ہے۔ مثلا ایک دکاندار کسی کو قرض دیتا ہے اس شرط کے ساتھ کہ اس کی دکان سے سودا خریدا جائے، تو یہ بالآخر اسی کے نفع میں ہے، تو یہ ربا کا باعث بنے گا۔ لہٰذا سود دینا اور سود لینا دونوں مساوی ہیں اسلامی تعلیمات کی روشنی میں، اور سود کے اندر جو شرط رکھی جا رہی ہے، یعنی انسان جو کسی کو قرض دے رہا ہے اور قرض دیتے وقت جو سود کی اس نے شرط رکھی ہے، یہ شرط باطل ہے، لیکن خود قرض ایگریمنٹ درست ہے۔ پھر آپ کی خدمت میں عرض کیا جائے کہ سود کی شرط کے بغیر اگر کوئی شخص قرض واپس کرتے وقت کسی کو اضافی واپس کر دیتا ہے تو یہ مستحب ہے اور بہت ہی اچھی بات ہے، اسلامی روایات میں اس کی تاکید کی گئی ہے۔ قرض کی اقسام میں 2 طرح کی قرض کی قسم جو ہے وہ قابل ذکر ہے۔ ایک قسم یہ ہے کہ قرض مدت کے ساتھ ہوتا ہے، ایک بغیر کسی مدت کے انسان کسی کو قرض دے دیتا ہے۔ احکام قرض میں ہم انہی اقسام کو آپ کی خدمت میں سب سے پہلے ذکر کرتے ہیں کہ اگر انسان نے کسی کو قرض دیا ہے تو مدت سے پہلے وہ اس کا مطالبہ نہیں کر سکتا۔ ہاں البتہ اگر بغیر مدت کے اس نے قرض دیا ہے تو پھر وہ جب چاہے اپنے قرض کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ اور مقروض اگر قرض واپس کرنے کی توان رکھتا ہے اور اس کے باوجود وہ قرض ادا نہیں کر رہا تو یہ شخص گنہگار ہے۔ آپ کی خدمت میں یہ بھی نقل کرتا چلوں کہ اسلامی احکام میں خود قرض لینا مکروہ عمل ہے، یعنی کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ انسان کسی سے قرض لے، لیکن اگر انسان مجبور ہو جاتا ہے، یعنی اس کی جان، اس کی ناموس، اس کی عزت اسی قرض لینے پر منحصر ہے تو پھر انسان پر قرض لینا واجب ہو جاتا ہے۔ احکام قرض آپ کی خدمت میں بیان کریں تو اس طرح سے ہیں کہ اگر انسان نے قرض وصول کیا ہے اور اس کو واپس کرنے کی اس کے اندر توان نہیں ہے، مگر اس کے پاس ایک گھر ہے جس میں وہ رہتا ہے اور گھریلو وسائل ہیں، سامان ہے جو اس کی ضرورت کا ہے، تو اس صورت میں طلبکار اس سے مطالبہ نہیں کر سکتا، اسے مطالبہ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کو مہلت دینی چاہیے تاکہ وہ قرض دینے کی توان میں آ جائے۔ اگر قرض لینے کے بعد قرض دینے والا نہ ملے تو پھر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ انسان کو اس قرض دینے والے کی طرف سے صدقہ کر دینا چاہیے۔ ہاں البتہ اگر انسان کو معلوم ہے کہ یہ شخص کون ہے، اس کے بچے کون ہیں، اس کا خاندان کہاں پر ہے، تو انسان کو چاہیے اسے تلاش کرے تو اس کو دے، اگر وہ نہیں مل رہا تو اس کے ورثہ کے حوالے کر دے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ ہماری آپ کے ساتھ گفتگو جاری رہے گی اور ہم آپ کے ساتھ آئندہ گفتگو کے اندر اسلامی بینکنگ میں قرض ایگریمنٹ کے استعمال سے متعلق گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔